अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इस एपिसोड के शुरू में आप देखेंगे कमांडर आरस हालनी बाज़ार खरीदने के हवाले से दुंदार और हकीम साहब के पास पहुंच जाता है। तो दुंदार कहता है, गवर्नर आरस आपके आने की वजह क्या है? तो आरस कहता है, आपके बाज़ार के हालात बहुत ही ख़राब हैं, आप हमला आवर डाकू से बचाने में नाकाम हो गए हैं। तो दुंदार कहता है, हमारे सिपाही तमाम मकामात पर तैनात हैं, हम डाकुओं को जल्द ही ख़त्म कर लेंगे और बाज़ार अपनी साबका हालत में वापस आ जाएगा। तो कमांडर आरस कहता है, आपको पता है कि इस वजह से यूनानी ताजर मुतासर हो रहे हैं, उनके जान और माल की हिफाजत मेरे ज़िम्मे है। तो फिर कहता है, आप अगर अमन कायम नहीं कर सकते तो इस बाज़ार को किसी ऐसे को बेच दें जो इसकी हिफाजत कर सके, वरना मैं यूनानी ताजरों को हटा दूंगा। तो हकीम साहब कहते हैं, ये सराय और बाज़ार अर्तगल साहब की विरासत है, इसके लिए हमने खून बहाया है और बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं, लिहाजा इस बाज़ार को कोई हमसे खून के बदले भी नहीं खरीद सकता। फिर कमांडर आरस काफ़ी कोशिश करता है कि ये दोनों किसी तरह मेरे जाल में फंस जाएं और इस बाज़ार को बेचने का और खुद को एक बेहतरीन खरीदार बताकर इनको लालच देने की कोशिश करता है। तो हकीम साहब जट से कहते हैं, तुम अपना सोना और मशवरा अपने पास रखो, हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही हमारा बाज़ार बेचने का इरादा है। फिर दुंदार कहता है, गवर्नर साहब मैं आपके मशवरे की दाद देता हूँ। ये सुनकर हकीम साहब हैरान रह जाते हैं। तो कमांडर आरस कहता है, ठीक है, मैं आपके जवाब का इंतज़ार करूँगा। ये कहकर कमांडर आरस अपने सिपाहियों के हमरा चला जाता है। दूसरी तरफ जंगल में सिमकू के सिपाही पीटू पर कोड़े से तशद्दुद करते जा रहे होते हैं। पीटू की फरियादों के बावजूद सिपाही उस पर रहम नहीं खाता। अर्तगल साहब ये देखकर अपने जज्बात पर काबू नहीं रख पाते और फ़ौरन से सिपाही का हाथ पकड़ लेते हैं और कहते हैं, क्या तुम्हारा इरादा इसको सज़ा देना है या जान से मारना है? और फिर जड़ से उसके हाथ से कोड़ा लेकर उस पर वार करने लगते हैं। ये देखकर सिमकू के सिपाही अर्तगल साहब को पकड़ लेते हैं। फिर सिमकू अर्तगल साहब को कहता है, क्या मैंने आपको अपना रवैया दुरुस्त करने को नहीं कहा था? ये सुनकर अर्तगल साहब कहते हैं, ये कैसे हो सकता है कि बुज़दिलों के सामने कोई बहादुर बुत बनकर उनके मुजालिम सहता रहे? मैं अल्लाह की रज़ा की खातिर चुप नहीं रहूँगा। ये सुनकर सिमकू कहता है, फिर मैं भी तुम्हें एक पुरसुकून जगह पहुँचाकर सजा दूंगा, तुम्हारी किस्मत का फैसला मैं वहाँ करूँगा। ये कहकर सबको वहाँ से ले चलते हैं। दूसरी तरफ चौदार कबीले में असलाहान अपने सिपाही को कहती है, बहादुर साहब और उनके साथियों के लिए एक खेमा तैयार करो, अपने फ़राइज़ में कोई कोताही मत करना। ये सुनकर बहादुर असलाहान को कहता है, मैं यहाँ मेहमान बनकर नहीं आया। फिर काराजा खातून कहती है, हमारी रवायात में मेहमान वो होता है जो रिश्तेदार न हो, रिश्तेदारों को मरकज़ी खेमे में खुशामदीद कहा जाता है। बहादुर कहता है, असलाहान मेरी भतीजी, मैं यहाँ अमीर सादुद्दीन कोपैक के हुक्म पर बिखरे हुए चौदार कबीले को मुतहिद करने आया हूँ, हम यहाँ मुख्तसर वक्त के लिए नहीं आए। तो असलाहान कहती है, आपकी बात बजा है, मगर याद रखें चौदार का इत्तेहाद टूटा नहीं है, जब तक मैं अपने कबीले की रखवाली कर रही हूँ हमारा इत्तेहाद कायम रहेगा। तो बहादुर कहता है, बहुत खूब, लेकिन अब मैं ये चाहता हूँ कि यह फरीज़ा चौदार के किसी मर्द को मिलना चाहिए। ये सुनकर असलाहान उनके इरादों को जान लेती है और गहरी सोच में खो जाती है। इधर काई कबीले के कब्रिस्तान में हलीमा और गुंदूस अर्तगल साहब की कब्र पर बैठे होते हैं। तो हलीमा को अर्तगल साहब के साथ गुजरे हुए पल याद आते हैं, जब अर्तगल साहब किसी भी जंग पर जाने से पहले उससे कहते थे कि तुम जब भी मुझे मैदान जंग में आंसू के साथ बेचती हो तो मेरा दिल पीछे रह जाता है, मैं अपनी तलवार नहीं चला पाता। तो हलीमा कहती है, मैं बज़ाहिर साबित कदम रहूँगी और मेरा दिल खून के आंसू रोता है और मैं आंखों में आंसू लिए आपकी मुंतज़िर रही हूँ जब तक आप नहीं आते। हलीमा अर्तगल साहब की जुदाई में बड़ी गमज़दा बैठी होती है। फिर दोनों माँ बेटे उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। इतने में अर्तगल साहब का गोरा जो हलीमा और गुंदोस को देखकर उनके पास आ जाता है। हलीमा और गुंदोस और उसके पास जाकर उससे प्यार करते हैं। दूसरी तरफ जंगल में सिमकू के सिपाही अर्तगल साहब को दरख्त से बांध रहे होते हैं। तमाम गुलामों को जंजीरों से बांधा होता है, हर एक की हालत काबिल रहम होती है। उसी दौरान सिमकू अर्तगल साहब के पास आकर कहता है, अगर तुम्हारी जगह कोई और होता तो मैं कब का मार देता, जब तक तुम्हारी अच्छी कीमत में सौदा नहीं कर लेता तब तक तुम भी सब्र करो और मैं भी। अर्तगल साहब कहते हैं, शायद तुम ये समझते हो कि लोहे की जंजीरों में जकड़कर तुम मुझे भीख मांगने पर मजबूर कर दोगे, तो ये तुम्हारी भूल है। तुम्हें ये पता नहीं कि इंसान जितना भी अनमोल हो, जब वो बिक जाए तो वो सस्ता हो जाता है। तो सिमकू के पास इस बात का कोई जवाब नहीं होता। सिमकू अपने सिपाही के पास जाता है और उसे अर्तगल साहब पर नज़र रखने का कहता है।
ادھر کائی قبیلے میں حلیمہ سلطان گندوز کے ہمراہ ارطغرل صاحب کے گھوڑے پر سوار ہو کر آ رہی ہوتی ہے۔ گھوڑے کو دیکھ کر تمام لوگ حیرانگی کا اظہار کرتے ہیں اور سب گھوڑے کے ساتھ بہت پیار کرتے ہیں۔ اسی دوران حائمہ خاتون بھی خیمے سے باہر آ جاتی ہے اور گھوڑے سے پیار کرتی ہے۔ دوسری طرف جنگل میں کوپیک جو شکار کی غرض سے بیٹھا ہوتا ہے، اسی دوران دندار اپنے سپاہیوں کے ہمراہ پہنچ جاتا ہے۔ دندار کے آتے ہی کوپیک جلدی میں کہتا ہے کیا آپ کے قبیلے میں کوئی مسئلہ ہے؟ تو دندار کہتا ہے جب سے بھائی شہید ہوئے ہیں ہمارے قبیلے کا نظام بکھر گیا ہے۔ اور حانلی بازار کی صورتحال؟ تو کوپیک جھٹ سے کہتا ہے کہ بازار کی صورتحال نے مجھے بھی پریشان کیا ہے، نہ ہی خریدار اور نہ ہی تاجر بازار آتے ہیں۔ تو دندار کہتا ہے ہر گزرتے دن کے ساتھ ہمارا کام مشکل ہوتا جا رہا ہے، آج گورنر آرس بازار آیا تھا۔ یہ سن کر کوپیک حیران ہونے کا ڈرامہ کرتا ہے۔ آخرکار دندار کوپیک کو ساری بات بتا دیتا ہے جو کمانڈر آرس نے اس سے کی ہوتی ہے۔ آخر میں کہتا ہے میں اس بارے میں قبیلے والوں سے بھی بات کروں گا۔ پھر وہ کہتا ہے کسی نہ کسی طرح میرا بازار کو بیچنے کا ارادہ ہے۔ خیر کوپیک بھی اس کی ہاں میں ہاں ملاتا ہے کیونکہ اس کو اسی میں اپنی دنیا بدلتی نظر آتی ہے۔ کوپیک کہتا ہے بازار بیچنے میں تمہارے ساتھ ہوں، اب تم جاؤ اور قبیلے اور گھر والوں سے مشورہ کرو۔ یہ کہہ کر اسے وہاں سے بیچ دیتا ہے۔ ادھر چاودار قبیلے میں اسلحان کے مہمان یعنی بہادر اور ان کے گھر والے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو بہادر اسلحان سے کہتا ہے کہ جانداز صاحب اور الیاس صاحب کی موت کے بعد سرداری کا بوجھ تم نے اپنے کندھوں پر سنبھال کر تم نے اچھا کیا، اور اب ایک نیا سردار منتخب کرنے کے لیے ہمیں ایک مرد کا انتخاب کرنا چاہیے۔ تو اسلحان کہتی ہے ابھی اس کی کوئی ضرورت نہیں کیونکہ میں نے پہلے جیسے اپنے قبیلے کو سنبھالا اب بھی ویسے ہی سنبھالوں گی۔ یہ سن کر بہادر غصے میں کہتا ہے اب کسی مرد کو یہ فریضہ سونپنا چاہیے۔ جنگ کے میدانوں میں ہمارے سپاہیوں نے سروں کا قلعہ بنایا ہے اور اپنی سرحد پر حملوں کو بھی روکا ہے۔ بہادر کا بیٹا کہتا ہے میرے ابو میدان جنگ میں ایک سپاہی کے طور پر مشہور ہیں، تو پھر ایک خاتون کا سرداری کے تخت پر بیٹھنا مناسب نہیں لگتا۔ تو بہادر کہتا ہے میں اس بارے میں تمام سرداروں سے بات کرتا ہوں اور جتنا جلدی ممکن ہو جرگہ بلانا چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر سب کے سب خیمے سے چلے جاتے ہیں۔ ادھر جنگل میں سمکو کے قید شدہ غلام اور ارطغرل صاحب بیٹھے ہوتے ہیں۔ سپاہی غلام کے پاس آ کر اپنا روپ ڈالتے ہوئے کہتا ہے کہ تم ابھی تک کوروں سے تھکے نہیں ہو۔ غلام سپاہی کو کافی باتیں سنا دیتا ہے اور اسے اپنی اوقات یاد دلا دیتا ہے کیونکہ یہ ارطغرل صاحب کی پلاننگ ہوتی ہے۔ غلام کہتا ہے کہ یہ روپ کسی اور کو دکھاؤ، ہمارے ہاتھ کھولو پھر ہم تمہیں اپنی طاقت کا کمال دکھاتے ہیں۔ اس کے بعد سپاہی اس غلام پر ٹوٹ پڑتا ہے اور اس کا گلا گھونٹنے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی دوران غلام اس سپاہی کی جیب سے اپنی ہتھکڑیوں کی چابی نکال لیتا ہے اور جڑ سے اسے ایک لات مار کر ارطغرل صاحب کی طرف دھکیل دیتا ہے۔ پھر ارطغرل صاحب اس کی گردن کو اپنی ٹانگوں میں دبا کر دبوچ لیتے ہیں اور اسے ہلنے تک کا موقع نہیں دیتے۔ غلام اس چابی سے پہلے خود کو آزاد کرتا ہے۔ اسی دوران ارطغرل صاحب اس سپاہی کی گردن کو توڑ کر اسے مار دیتے ہیں اور پھر باقی غلاموں اور کنیزوں کو بھی کھول دیتے ہیں۔ ادھر کائی قبیلے کے اوتاق میں دندار پریشان بیٹھا ہوتا ہے۔ حائمہ خاتون کہتی ہے بیٹا کیا بات ہے؟ تو دندار انہیں حانلی بازار کے حالات کے بارے میں بتاتا ہے۔ تو حائمہ خاتون کے پوچھنے پر دندار کہتا ہے امی جان میری حانلی بازار کو بیچنے کی نیت ہے۔ یہ سنتے ہی سب حیرانگی سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگتے ہیں۔ تو حکیم صاحب کہتے ہیں دندار صاحب آپ کی تجویز میں نجات نہیں ہے، یہ بازار تمام لوگوں کے لیے قیمتی ہے۔ تو دندار کہتا ہے کہ اگر اس سے منافع نہ آ رہا ہو تو یہ صرف ایک بوجھ ہے۔ تو حلیمہ سلطان کہتی ہے کہ بازار ارطغرل صاحب کی طرف سے وراثت ہے، ہمارے شہید سردار کو بے چین کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو حکیم صاحب کہتے ہیں جس نے یہ معاملہ اٹھایا اور اس کو خریدنے کی پیشکش کی وہ کمانڈر آرس ہے۔ یہ سن کر سب دنگ رہ جاتے ہیں، مطلب دندار کی یہ بات سب کے لیے ناقابل قبول ہے۔ دوسری طرف جنگل میں ارطغرل صاحب اور غلام اپنے آپ کو آزاد کرانے کے لیے بھاگ رہے ہوتے ہیں۔ اسی دوران دوسرے سپاہیوں کی آنکھ کھل جاتی ہے اور سب انہیں پکڑنے کے لیے دوڑتے ہیں اور کچھ کو ارطغرل صاحب مار دیتے ہیں۔ دوسری طرف تمام لوگ اوتاق میں حانلی بازار کے بیچنے کی بات پر غور کر رہے ہوتے ہیں۔ تو حائمہ خاتون کہتی ہے اگر حانلی بازار بیچنا ہے تو وہ کسی کافر کو نہیں بلکہ مسلمان کو بیچو۔ تو حکیم صاحب کہتے ہیں خریدار کوئی بھی ہو، یہ بازار پیسوں سے نہیں خریدا گیا تھا، یہ پیسوں سے نہیں بیچا جا سکتا۔ تو دندار کہتا ہے میں اس مدعے پر پہنچا ہوں کہ ہم ڈاکوں کو سنبھال نہیں سکتے، اس سے پہلے کہ یہ ہمیں اور برباد کر لے ہمیں بازار کو بیچنا چاہیے۔ تو آخر میں حائمہ خاتون کہتی ہے کہ مناسب فیصلہ یہ ہے کہ جرگے کے اجلاس میں بات چیت کرنی ہوگی، جرگے کا انعقاد کل تک ہونا چاہیے۔ ادھر کاراچائسر قلعے میں کوپیک اور کمانڈر آرس بیٹھے
आरस कहता है आपको दुंदार के चेहरे पर मायूसी देखनी चाहिए थी। तो कोपैक कहता है कि वो तुमसे मुलाकात के बाद मेरे पास आया था, उसने तुम्हारी पेशकश के बारे में मुझसे बात की थी। वो तुम्हें बाजार नहीं बेचेंगे लेकिन दुंदार उसको बेचने का इरादा रखता है। तो कोपैक कहता है कि चौदार कबीले में बहादुर साहब भी आ गए हैं, वो असलाहान का चाचा है, वो यहाँ ही क़याम करेगा और हालनी बाजार खरीदने में हमारा खरीदार बनेगा, मतलब हमारा हर हासो आम काम करेगा। अब आपको अपना काम करना पड़ेगा। इतने में 2 सिपाही सोने से बड़ा संदूक लेकर आते हैं। तो कमांडर आरस उसमें से सिक्के निकालकर कोपैक को दिखाता है। कोपैक ये देखकर खुश हो जाता है। कोपैक कहता है अब हालनी बाजार हमारा है, अब ना अर्तगल, ना काई और ना कोई और ताकत हमें रोक सकती है, हता के शहंशाह भी हमें नहीं रोक सकता। फिर कोपैक झट से अपना हाथ आरस की तरफ बढ़ाता है और उससे मजीद दाद वसूल करता है। नाजरीन, यहाँ पर यह एपिसोड ख़त्म हो जाती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। शुक्रिया।